नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोअज़्ज़िज़ अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम पढ़ेंगे सूरह आल इमरान की आयत नंबर 144। वमा मुहम्मदुन, और नहीं है मोहम्मद, इल्ला रसूल, सिवाय एक रसूल के। कद खलत मिन कबलिहिर रसूल, इनसे पहले भी, कद यकीनन, खलत गुजर चुके हैं, मिन कबलिहिर रसूल, इनसे पहले भी बहुत सारे रसूल। आफ़ा इम्माता, क्या अगर आप वफ़ात पा जाएं, और कुतिला, या कत्ल हो जाएं, लनक़लबतुम अला अक़ाबिकुम, क्या मुसलमानों तुम उल्टे पाँव फिर जाओगे, यानी फिर काफिर बन जाओगे। व मन यनक़लिब, और जो भी फिर अला अक़बैहि, उल्टे पाँव, फ़लन यज़ुरुल्लाह शैया, बस वो अल्लाह का कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता, अल्लाह को कुछ फ़र्क नहीं पड़ सकता। वसयजज़िल्लाहु शाकिरीन, अनकरीब अल्लाह बदला देगा इस्लाम पर चलने वालों को, यानी अपने शुक्रगुजारों को। जंग ओहद में क्या हुआ? जंग ओहद में मुसलमानों की 700 तादाद थी। इनमें से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 50 तीर अंदाज़ों को हज़रत अब्दुल्ला बिन जुबैर की क़ियादत में ओहद पहाड़ के एक तरफ मुकर्रर किया। आप सल्लल्लाहु ने फरमाया, लोगों, जब तुम देखो कि हमारी बोटियाँ भी चील कौवे खा रहे हैं, फिर भी तुमने इस जगह को नहीं छोड़ना, यहाँ डटे जमे रहना है। तो फिर क्या हुआ? मुसलमान जंग जीत गए और माल गनीमत समेटने के लिए आगे बढ़े। तो उनमें से सब सहाबा में से कुछ एक दूसरे को बुलाते रहे कि अल्लाह के रसूल ने कहा था कि इस जगह को नहीं छोड़ना। उनमें से कुछ ने कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हारने की सूरत में कहा था, कुछ ने कहा नहीं, हर हाल में अल्लाह के रसूल ने फरमाया था कि इस दर्रे को नहीं छोड़ना। इस तरह बहुत सारे उस दर्रे को छोड़कर चल पड़े। तो चंद एक जो रह गए थे, उनके ऊपर हज़रत खालिद बिन वलीद, जो उस वक्त काफिर थे, पीछे से उन्होंने हमला कर दिया और जंग ओहद में भगदड़ मच गई। और फिर हमारे 70-71 मुसलमान शहीद हो गए। और अल्लाह के रसूल के बारे में भी अफवाह फैल गई कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद हो गए हैं। तो सारे जो सहाबा थे वो अपनी तलवारें फेंक के बैठ गए और दिल बर्दाश्ता हो गए, उनके पास हिम्मत जवाब दे गई इतनी बड़ी ख़बर सुनकर। तो अब अल्लाह फरमा रहे हैं, अल्लाह ने फिर ये आयत नाजिल की कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं है सिवाय एक रसूल के, यकीनन आपसे पहले भी तो बहुत सारे रसूल गुजर चुके हैं। क्या अगर मुसलमानों मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफ़ात पा जाएं या कत्ल हो जाएं, तो क्या तुम उल्टे पाँव फिर जाओगे? यानी आज तो अल्लाह के रसूल हयात हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दंदान मुबारक शहीद हुए थे और गाल मुबारक पर बहुत गहरे ज़ख्म आए थे। तो फिर अल्लाह ने फरमाया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज नहीं कल इन्होंने वफ़ात पानी है, आपसे पहले भी तो रसूल वफ़ात पा चुके हैं। तो क्या जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफ़ात पा जाएंगे तो क्या तुम लोग उल्टे पाँव फिर जाओगे? जो भी उल्टे पाँव फिर रहा, बस वो अल्लाह का कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। अल्लाह तो बदला देगा उनको जो अल्लाह को पूजने वाले हैं, जो इस्लाम पर चलने वाले हैं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके की पैरवी करने वाले हैं। इसी तरह जब अल्लाह के रसूल ने वफ़ात पाई तो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हु हाथों में तलवार लेकर खड़े हो गए कि जिसने भी कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफ़ात पा गए तो मैं उसकी गर्दन उड़ा दूंगा। तो फिर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ मंबर पर खड़े हुए तो उन्होंने ये आयत पढ़ी और फिर हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, मुझे तो लगता है ये आज ही नाजिल हुई है, क्योंकि मैं इसे बिल्कुल भूल चुका था। वमा काना लिनफ्सिन, और नहीं है किसी इंसान के इख्तियार में, अन तमूता के उसे मौत आए, इल्ला बिइज़्निल्लाहि, मगर अल्लाह के हुक्म से। किताब मुअज्जला, उसकी मौत का वक्त मुकर्रर है, लिखा हुआ है। वमन युरिद सवाब दुनिया, जो भी चाहता है दुनिया का बदला, नूती ही मिनहा, हम उसे इसी में ही दे देते हैं। वमन युरिद सवाबल आखिराती, और जो आखिरत का बदला चाहता है, नूती ही मिनहा, हम उसे उसमें देंगे। वसनजज़ि शाकिरीन, अनकरीब बदला देंगे इस्लाम पर चलने वालों को, शुक्रगुजारों को। अब अल्लाह फरमा रहे हैं, यानी किसी इंसान को न कोई खुद नहीं मार सकता, उसकी मौत का एक वक्त अल्लाह की तरफ से आने और जाने का वक्त मुकर्रर है, लिखा हुआ है। कोई ना अपनी मर्ज़ी से आ सकता है ना अपनी मर्ज़ी से जा सकता है, लेकिन जो मुकर्रर वक्त होता है, एक घड़ी ना इधर होती है ना उधर होती है, हर एक के लिए, नबियों और रसूलों के लिए, आम लोगों के लिए, सब के लिए अल्लाह की तरफ से एक वक्त मुकर्रर है आने जाने का। तो अल्लाह फरमाते हैं, यानी अल्लाह मुखातिब कर रहे हैं उन कमज़ोर मोमनों को, सहाबा जो आप के साथी थे,
آپ کے ساتھیوں میں سے بہت سارے آپ سے پر جان نچھاور کرنے والے تھے، لیکن چونکہ ان کے اندر کچھ کمزور ایمان والے بھی موجود تھے، منافق بھی موجود تھے، اس طرح کے یعنی ہر پارٹی میں اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں، اب نبیوں کی جماعت میں بھی اس طرح کے موجود تھے لوگ، تو اللہ تعالیٰ انہیں مخاطب کر کے کہہ رہے ہیں کہ جو بھی دنیا چاہتا ہے ہم اسے اسی میں دے دیتے ہیں، یعنی کچھ کا ارادہ تھا مال غنیمت سمیٹنے کا تو ہم اسے اس میں دے دیتے ہیں، لیکن اور جو آخرت چاہتے ہیں ہم اسے اس میں دیں گے، لیکن اصل بدلہ کون پائے گا؟ اسلام پر چلنے والا۔ وَكَأَيٍّ مِّن نَبِيٍّ اور کتنے ہی نبی ایسے گزرے ہیں، قَاتَلَ مَعَهُ ان کے ساتھ مل کر لڑے، دشمنوں کے ساتھ، کافروں کے ساتھ، ربیون کثیرم بہت سارے رب والے، اللہ والے، یعنی یہ تم پہلی جماعت نہیں ہو جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مل کر لڑ رہے ہو، ایسے تم سے پہلے بھی گزر چکے ہیں جنہوں نے اپنے نبیوں کا ساتھ دیا، بہت سارے اللہ والوں نے اپنے نبیوں کا ساتھ دیا، فما واہنوا پس وہ نہ تو پست ہمت ہوئے، لما اصابہم فی سبیل اللہ جو بھی انہیں زخم تکلیفیں پہنچی اللہ کی راہ میں، وما ضعفوا اور نہ ہی انہوں نے کمزوری دکھائی، وما استکانوا اور نہ ہی وہ پسپا ہوئے، دل برداشتہ ہوئے، واللہ یحب الصابرین اور اللہ پسند کرتا ہے ایسے صبر کرنے والوں کو، یعنی تم کیسے ہو، تم ہمت ہار رہے ہو، کمزوری آ گئی ہے تمہارے اندر، دل چھوڑ کے بیٹھ گئے ہو، بہت سارے اللہ والوں نے اپنے نبیوں کے ساتھ مل کر جہاد کیا، جنگیں کیں، ان کے اندر تو یہ کمزوریاں نہیں واقع ہوئیں، تمہیں کیا ہوا ہے، تم کیوں اس طرح کمزور ہو گئے ہو؟ وما کان قولہم الا ان قالوا ان کی تو بات اس طرح تھی، اچھا واللہ یحب الصابرین اور اللہ پسند کرتا ہے ایسے صبر کرنے والوں کو، یعنی اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں سے محبت کرتا ہے جو اس کے میدان میں ثابت قدم رہتے ہیں اور ڈٹے اور جمے رہتے ہیں، ہر تکلیف ہر پریشانی کا مقابلہ کرتے ہیں۔ وما کان قولہم ان کی بات تو اس طرح تھی، الا ان قالوا انہوں نے کہا ربنا آئے ہمارے رب، نغفر لنا بخش دے، ذنوبنا ہمارے گناہوں کو، واسرافنا فی امرنا اور ہماری زیادتیوں کو جو اس معاملے میں ہم سے ہوئیں، وثبت اقدامنا اور ہماری قدم جما دے، وانصرنا علی القوم الکافرین اور ہماری مدد فرما کافر قوم کے مقابلے میں، یعنی وہ تو اس طرح دعا کرتے تھے اللہ ہمارے پچھلے گناہوں کو معاف فرما، ہم سے جو زیادتیاں اور غلطیاں زندگی میں ہوتی رہی ہیں انہیں معاف فرما، اللہ اب ہمیں ثابت قدم رکھ، ہم اپنے نبی کے ساتھ ٹھہرے ہیں، ہماری مدد فرما کافر قوم کے مقابلے میں، فآتاہم اللہ ثواب الدنیا پس اللہ نے انہیں عطا کیا دنیا کا بدلہ، دنیا کا ثواب، وحسن ثواب الآخرہ اور آخرت کا تو بہترین بدلہ ہے، واللہ یحب المحسنین اور اللہ ایسے نیک لوگوں کو پسند کرتا ہے، ایسے نیک لوگوں سے محبت کرتا ہے، یعنی تم بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ڈٹے رہو، اللہ کے لیے لڑتے رہو، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ تمہیں دنیا میں بھی بدلہ دے گا، اور بہترین بدلہ کیا ہے؟ آخرت میں ہے، اور سب سے بڑھ کر اللہ کی محبت ہے جو اللہ ایسے نیک لوگوں سے کرتا ہے، اور اللہ ایسے نیک لوگوں سے کو دیتا ہے اجر۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، آمین یا رب العالمین۔